दो धारी तलवार से ज्यादा तेज, जो बंद बंद और गूदे गूदे और हड्डी हड्डी में से गुजर जाता है। खुदा का कलाम असर रखता है। खुदा का कलाम हमेशा जब भी आता है, अपने कलाम से खुदावंद हमेशा बड़े बड़े काम करता है, अपने कलाम को नाजिल करता है। और उसने अपना कलमा जमीन पर भेजा, वो मुजस्सम हुआ और हमारे दरमियान रहा, और हमने उसका जलाल देखा जैसे बाप के इकलौते का जलाल। तो हम शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावंद जो कादिर मुतलक खुदा है, जो रब्बुल अफ़वाज है, वो हमारा बाप है। हम इस बात के लिए भी शुक्रगुजारी करते हैं। तो आइए हम आज के कलाम की तरफ बढ़ते हैं। कल हमने बात की थी कि खुदा जो है, खुदा यीशु मसीह जो है वो क्या कहते हैं कि मैं किस लिए आया हूँ। मैं इसलिए आया हूँ, खुदा का रूह मुझ पर है ताकि मैं गरीबों को खुशखबरी दूं, ताकि मैं अंधों को बिनाई दूं, ताकि मैं लंगड़ों को जो है वो चलने की कुव्वत बख्शूं, ताकि मैं जो पिसे हुए हैं, जो कहती हैं, उनको मैं रिहाई दूं, जो कुचले हुए हैं मैं उनको आजाद करूं। हम ये देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह की सारी मिनिस्ट्री जो है वो गरीबों के गिर्द घूमती है, कुचले हुए लोगों के गिर्द घूमती है। रहम से भरा हुआ दिल हमारे खुदा यीशु मसीह का है, तरस से भरा हुआ दिल जो है खुदा यीशु मसीह का है। जब बेवा का बेटा जो है वो मर जाता है तो खुदा यीशु मसीह, जब उसकी माँ रोती है, जब उसका जनाजा जाता है, तो खुदा यीशु मसीह को उस पर रहम आ जाता है, तरस आ जाता है। और खुदा यीशु मसीह कहते हैं कि जनाजे को यहीं पर रख दो, और वो लोग जो है चार पे रख देते हैं और खुदा यीशु मसीह उसको जिंदा कर देते हैं। इसी तरह से लाजर का जिंदा किया जाना। और हम सब ये देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह ने जितनी भी मनादी की, उन्होंने गरीब लोगों में की, गरीब लोगों को चुना, अपनी खिदमत के लिए भी उन लोगों को चुना जिनको माशरे में रद्द किया हुआ था, जिनको माशरे के लोग कुछ समझते नहीं थे। यानी कि हम ये देखते हैं कि बड़े ही आलम फाजल, बड़े ही जो पढ़े लिखे लोग थे, जो मजहबी ढांचे के जो अलम बरदार थे, खुदा यीशु मसीह ने उनको नहीं चुना, बल्कि खुदा ने उनको चुना जो हकीर थे, जो माशरे में हकीर समझे जाते थे, जिनके पास नॉलेज नहीं था, जो पढ़े लिखे नहीं थे इतने ज्यादा। लेकिन खुदावंद ने उनको जब लिया तो खुदा ने उनको तब्दील कर दिया और खुदा ने उनको इस्तेमाल किया। हम ये देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह की पूरी मिनिस्ट्री जो है, हमने पीछे कल उसमें देखी थी कि पूरी मिनिस्ट्री में खुदा यीशु मसीह इसी बात का जिक्र करते हैं कि हमें गरीबों पर रहम करना है, हमें दूसरों का ख्याल रखना है, दूसरों के पहनने के लिए, ओढ़ने के लिए, खाने के लिए हमें जो है वो मुहैया करना है। और हम सब ये जानते हैं कि चर्च में जब पुराने अहदनामा में भी जब हैकल में लाई जाती थी चीजें, तो इसीलिए लाई जाती थी, जखीरा खाना में इसीलिए चीजें लाई जाती थी, इसीलिए दयकी का निज़ाम था शरीयत में, या पहले फलों का जो था वो इसलिए था कि एक तो वो जो चर्च की खिदमत करते हैं या हैकल की जो खिदमत करते हैं उनकी ज़रूरियात पूरी हो सकें, और दूसरा उन लोगों को भी वहां से मिल सके जिनके पास नहीं है। और वही निज़ाम हम अब देखते हैं कि आज कलीसिया में है। लेकिन हम ये देखते हैं कि नया अहदनामा जो है वो दयकी पर इतना जोर नहीं देता। दयकी का जो बोझ है वो हम पर उस तरह से लागू नहीं होता जब हम नए अहदनामा में देखते हैं। तो नए अहदनामा में जो है हम ये देखते हैं कि बेशक ऑफरिंग्स, शुक्रगुजारियां, खुदा के लिए हदिया जात लाना और खुदावंद की हजूरी में अपनी मेहनत की कमाई में से खुदावंद की हजूरी में लेकर आना, वो आज भी कायम है। वो आज भी उस बात को पसंद किया जाता है, आज भी उस बात को जो है हमेशा वैल्यू किया जाता है, और खुदा की नज़र में उसकी बड़ी वैल्यू है जब हम अपने पूरे दिल से, पूरी जान से खुदावंद की इज्जत करते हैं। अपने माल और दौलत से भी खुदावंद को हम इज्जत और जलाल देते हैं। हम खुदावंद के लिए की हुजूरी में अपनी शुक्रगुजारियां पेश करते हैं, अपनी मेहनत का पहला फल खुदा की हुजूरी में लेकर आते हैं। तो खुदा आज भी उन चीजों को पसंद करता है, लेकिन जो दयकी का जो बोझ है वो हमारे उसमें नहीं है। मतलब हम अपनी कलीसिया को, अपने लोगों को हम ये नहीं कह सकते मजबूरन, हम उनको मजबूर नहीं कर सकते कि भी आप दयकी लाजमी लेकर आओ, लाजमी लेकर आओ, लाजमी लेकर आओ। मतलब हम इस तरह से उनको नहीं कह सकते, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने हमें उस बोझ से आजाद किया है। तो हम ये देखते हैं कि बेशक खुदा इन सारी चीजों को पसंद करता है। नए अहदनामा में भी मैंने जैसे कहा कि शुक्रगुजारियों को, ऑफरिंग्स को और पहले फलों को, और ये सारी चीजें जो हम खुदाम के हुजूर में लेकर आते हैं उसको जो है बबरकत और मुबारक कहा जाता है, यानी इस चीज को पसंद किया जाता है। लेकिन हम ये देखते हैं कि अब
اگر دائیکی نہیں ہے ہم مسیحی لوگوں کے لیے تو پھر کس طرح سے ہم جو ہے وہ دے سکتے ہیں؟ ہمارے سوسائٹی میں، ہماری مسیحی دنیا میں لوگ جو ہیں وہ دو طرح سے تقسیم ہو چکے ہیں۔ کچھ لوگ وہ ہیں جو اس بات کو بلیو کرتے ہیں کہ بھی ہمیں دائیکی لازمی لے کر آنی ہے، ہمیں دائیکی دینی ہے، ہمیں پوری دائیکی جو ہے وہ لے کر آنی ہے خداوند کی حضوری میں۔ اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، ہمارے لیے نہیں لے کر آنا ضروری نہیں ہے، ہم مسیحیوں کے لیے ہمارے لیے یہ پابندی نہیں ہے۔ تو کچھ مطلب یہ ڈیوائیڈ ہو چکے ہیں، کچھ گروپ کہتے ہیں کہ ہمیں لانی چاہیے، کچھ کہتے ہیں کہ نہیں لانی چاہیے۔ تو ہم آج دیکھتے ہیں کہ خدا کا کلام جو ہے وہ اس کے بارے میں کیا کہتا ہے۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جیسے خدا یسوع مسیح نے وہ جو بیوہ نے 2 دمڑیاں دی تھی، تو خدا یسوع مسیح نے اس کو زیادہ پسند کیا تھا بنسبت ان کے جو اپنے کثرت کی دولت سے جو تھے وہ بڑے بڑے ہدیہ جات جو ہم خدا کی حضوری میں لے کر آتے ہیں۔ تو خدا یسوع مسیح نے اس کی جو 2 دمڑی کو کیوں پسند کیا؟ کیونکہ وہ جو تھی وہ پورے دل و جان سے خدا کے نام کو جلال دینا چاہتی تھی۔ حالانکہ وہ اتنی امیر نہیں تھی، وہ غریب تھی، لیکن جو کچھ بھی اس کے پاس تھا وہ خدا کی حضوری میں وفاداری سے لے آئی۔ تو خدا نے اس کو پسند کیا، مطلب کہ خدا دل پر نظر کرتا ہے۔ خدا یسوع مسیح نے دل پر نظر کی، خدا پیسے پر یا مطلب پوری پیسے کی کثرت پر نظر نہیں کرتا۔ کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ہم دائیکی تو پوری دیتے ہوں، جیسے یہودی لوگ تھے وہ دائیکی تو پوری دیتے تھے، لیکن ان کے دل خدا سے دور تھے، وہ خدا سے محبت نہیں کرتے تھے، وہ غریبوں پر ظلم کرتے تھے، وہ غریبوں کو اچھا نہیں سمجھتے تھے، وہ بیووں کا حق دبا لیتے تھے۔ یعنی جو دولت وہ ظلم و ستم اور جبر کر کے کماتے تھے، اپنے غلط کاموں سے جو دولت وہ کماتے تھے، اس سے وہ خدا کی حضوری میں پیسہ لے کر آتے تھے، جو خود دائیکی دیتے تھے، جو کہ خدا کو ناپسند تھی، جو خدا یسوع مسیح کو بھی ناپسند تھی۔ لیکن وہ جو غریب عورت تھی وہ اپنی کمائی میں سے جو ہے، محنت کی کمائی سے، خون پسینے کی کمائی میں سے جو ہے وہ خدا کی حضوری میں 2 دمڑی لے کر آتی ہے، جو خدا کے لیے ویلیویبل ہے، خدا یسوع مسیح کے لیے ویلیویبل ہوتی ہے۔ تو اس کا کیا مطلب ہے کہ خدا دل پر نظر کرتا ہے۔ خدا جو ہر چیز کا مالک ہے، ہر چیز کو جو اپنے کنٹرول میں رکھتا ہے، روپیہ پیسہ بھی خداوند کی طرف سے ہے۔ کوئی بھی انسان اس کو اپنی مرضی سے، اپنی محنت سے حاصل نہیں کر سکتا جب تک خداوند کا ہاتھ اس پر نہ ہو۔ کچھ لوگ کما لیتے ہیں، حرام کی کمائی بھی ہوتی ہے، بہت کچھ کما لیتے ہیں جس میں خدا کا ہاتھ نہیں ہوتا، لیکن وہ خرچ بھی ایسے جاتا ہے۔ جیسے کہ ایک وہ محاورہ بولا جاتا ہے کہ ایزی کم ایزی گو، مال مفت دل بے رحم، اردو میں اس کا محاورہ بولا جاتا ہے کہ جو ہمیں ایسے ہی ہمارا جو ہمیں مال مل جاتا ہے وہ ہمارا ایسے ہی چلا جاتا ہے، اس میں برکت نہیں ہوتی۔ لیکن جو خدا کی طرف سے بلیسنگ ہوتی ہے اس میں برکت ہوتی ہے، اس میں تھوڑے میں بھی برکت ہوتی ہے۔ تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ خدا جو ہے، خدا یسوع مسیح جو ہے، اس نے اور ہمیں جو ہے مسیحی لوگوں کے لیے کیا مقرر کیا گیا ہے۔ تو ہم اس کا پہلا دوسرا کرنتھی پولس رسول کا خط ہے، اور اس کے جو ہیں 9 باب اور اس کی 6 آیت سے ہم پڑھیں گے۔ 6 آیت سے لے کر ہم جو ہیں ابھی فی الحال ہم 8 آیت تک پڑھیں گے۔ اس میں یہ بات لکھی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ جو تھوڑا بوتا ہے وہ تھوڑا کاٹے گا، اور جو بہت بوتا ہے وہ بہت کاٹے گا۔ جس قدر ہر ایک نے اپنے دل میں ٹھہرایا ہے اسی قدر دے، نہ دریغ کر کے نہ لاچاری سے، کیونکہ خدا خوشی سے دینے والوں کو عزیز رکھتا ہے۔ اور خدا تم پر ہر طرح کا فضل کثرت سے کر سکتا ہے، تاکہ تم کو ہمیشہ ہر چیز کافی طور پر ملا کرے، اور ہر ایک نیک کام کے لیے تمہارے پاس بہت کچھ موجود رہا کرے۔ یہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پالوس رسول کہتا ہے کہ جو تھوڑا بوتا ہے وہ تھوڑا کاٹے گا، اور جو بہت بوتا ہے وہ بہت کاٹے گا۔ اس کا مطلب پیسے سے بھی ہے کہ ہم خداوند کی حضوری میں جو پیسہ لے کر آتے ہیں، اگر ہم کم دیتے ہیں تو ہمیں کم برکت ملے گی، اگر ہم تھوڑا دیتے ہیں تو ہم تھوڑا، مطلب یہ بھی بات ہے۔ لیکن ہم یہ بھی بات ہے کہ جتنی ہم خدمت خدا کی حضوری میں کرتے ہیں اس کا پھل بھی ہمیں ملتا ہے۔ یہ صرف روپے پیسے کی بات بھی نہیں ہے، یہ اس خدمت کی بھی بات ہے جو ہم خداوند کی حضوری میں کرتے ہیں، اور خداوند کی حضوری میں ہم خدمت سر انجام دیتے ہیں۔ اور جتنی زیادہ جو کوئی خدمت کرتا ہے، دل و جان سے کرتا ہے، اس کو اتنا ہی اس کا پھل بھی ملے گا۔
लेकिन पौलुस रसूल देने के बारे में, शुक्रगुजारियां जमा कराने के बारे में, चंदे के बारे में या दैयिकियां देने के बारे में पौलुस रसूल क्या कहता है? पौलुस रसूल ये कहता है कि जिस कदर हर एक ने अपने दिल में ठहराया है, उसी कदर दे, ना दरेक करके और ना लाचारी से। पौलुस रसूल ये बात करता है कि हमें जो है अपने दिल में, हमारी जो आमदन है वो हम जानते हैं कि हमारी आमदन कितनी है, हम ये जानते हैं कि हमारी जो है कमाई कितनी है, हमारे वसाइल कितने हैं, उसमें से हम एक हिस्सा जो है खुदावंद के लिए मुकर्रर कर दें, चाहे वो थोड़ा हो चाहे वो ज्यादा हो। अगर जाहिर है थोड़ी कमाई होगी तो हम थोड़ा ही निकालेंगे, अगर ज्यादा है तो हम ज्यादा कमाई निकालेंगे। तो उसमें यह है कि आपने एक हिस्सा खुदावंद के लिए ठहरा लें और फिर उस हिस्से के जो है आप वो खुदावंद के लिए, खुदावंद की हुजूरी में लेकर आए। फिर जब आप एक दफा अहद कर लेते हैं खुदावंद के साथ, तो फिर उसको जो है पूरा करें। ये ना हो कि फिर आप बाद में जो है आप फिर बाद में जो है डबल माइंडेड हो, जो आप डामाडोल हो, जो और आपको नहीं मैं इन पैसों से मैं अपनी फलां जरूरत पूरी कर लेता हूँ। ओके खुदा, मैं इस दफा नहीं मैं दे सकता, मैं ये नहीं कर सकता, मुझे फलां जरूरत पड़ गई है, मुझे ये हो गया, मुझे वो हो गया। मतलब कि हमें जब हमने एक हिस्सा मुकर्रर कर लिया है तो फिर हमें जो है वो खुशी से खुदावन की हजूरी में हिस्सा जो है वो लेकर आना चाहिए और खुदावन से कहना चाहिए कि खुदावन तूने मुझे दिया है, मैं उसमें से अपनी नेक कमाई में से मैं तेरे लिए लेकर आया हूँ। वो ना अब मजबूरी से दें, क्योंकि खुदा हमें मजबूर नहीं करता, खुदा रहम पसंद करता है। खुदा ये नहीं चाहता कि हम अपने बच्चों के मुंह से निकाल निकाल के हम अपने बच्चों को ना दे, और हम जो है ये भी खुदा पसंद नहीं करता। लेकिन खुदा ये भी चाहता है कि हम दें, खुदा ये भी चाहता है कि हम अपनी कमाई में से ईमानदार भी हों। तो खुदा जो है आगे वो बात करता है कि और खुदा तुम पर हर तरह का फजल कसरत से करता है ताकि तुमको हमेशा हर चीज काफी तौर पर मिला करे और हर नेक काम के लिए तुम्हारे पास कुछ मौजूद रहा करे। अब यहाँ पर वो कलीसिया के जो नुमाइंदे हैं या कलीसिया के चलाने वाले हैं, जो चर्च को चलाने वाले हैं, चर्च में खिदमत करने वाले हैं, जैसे पास्टर्स हैं या जो भी इंतजामिया है, वो ये भी बात कर रहा है कि फिर खुदा तुम्हें बरकत देगा। और फिर ये भी बात कर रहा है कि वो मतलब जो आगे हम इसमें पढ़ेंगे वो कहता है कि वो जो पैसा हम चर्च में देते हैं वो उस खादिम की जरूरियात को पूरा करने के लिए भी है, क्योंकि खुदा को अपने जो खादमीन हैं, खुदा को उनकी जरूरियात का पूरा करने का भी ख्याल है, जो हर वक्त खिदमत में लगे रहते हैं, और खुदा ये चाहता है कि उनकी जरूरियात भी पूरी की जाए। तो खुदा उनकी ज़रूरियात को पूरी करने के लिए भी खुदा मुहैया करता है, और खुदा चाहता है कि इतना पैसा हो कि उनकी ज़रूरियात भी पूरी हो, और खुदा ये भी चाहता है कि इतना पैसा चर्च में हम दें, यानी कि इतना वहाँ पर जमा हो या हम उसको इतना संभाल के रखें कि हम उसमें से कुछ हिस्सा जो है गरीबों पर भी खर्च करें, नेक कामों पर भी खर्च करें, जिसको ज़रूरत हो हम उसके लिए भी दें, बेवाओं के लिए दें, यतीम बच्चों के लिए रखें, और ऐसे नेकी के काम जो हम करना चाहते हैं, जिनको हम सर अंजाम देना चाहते हैं, हम उनको दें। इसलिए पौलुस रसूल ये बात करता है कि हमें ये मैं ये बात नहीं कर रही कि हमें खुदा ने मना कर दिया कि अब चर्च में बिल्कुल ही ना लेकर आओ, हमें देना है। लेकिन यहाँ पर वो ये बात ये भी करता है कि अपनी खुशी से आप जो है अपने दिल में ठहरा लें। अब एक बात है कि देखिए, अगर मेरे पास बहुत ज्यादा कमाई, मतलब खुदावंद ने मुझे बहुत ज्यादा ब्लेस किया हुआ है, मेरे पास बहुत ज्यादा कमाई है, मेरे पास बहुत ज्यादा बिजनेस है, ये हैं वो हैं, मतलब हम उसमें से हमें पैसा आता है, तो हम अगर खुशी से उसमें से कुछ हिस्सा मुकर्रर करके खुदावंद के लिए लेकर आए, तो हो सकता है कि वो हमारी दैयकी से भी ज्यादा हो सकता है कि वो दैयकी से भी बढ़कर हो सकता है कि वो मतलब हम उस मतलब कि ये बात है कि हम हमें जो एक दैय की जो बाउंडेशन है या जो उसकी बंदिश है, हमें उससे आजाद किया गया है। हो सकता है कि हम दैयकी से भी ज्यादा दे दें, और हो सकता है कि हमारी कमाई इतनी हो कि हम दैयकी से नीचे भी दे दें। लेकिन बात है दिल की, बात है मोहब्बत की, बात है इंसाफ की, बात है देनदारी की, बात है मुख्तारी की जो खुदा ने हमें दिया है, कि हम उसमें से जो है मोहब्बत से खुदावंद की हजूरी में लेकर आए, खुदावंद के लोगों के लिए लेकर आए, खुदावंद के काम के लिए लेकर आए, अंजील की बशारत के लिए लेकर आए। यानी ये सारा जो काम हम चर्च में देते हैं वो इसलिए होता है, वो इसलिए हम बाज़ औक़ात लोग कहते हैं कि मतलब जो है ये इतना हमें जो है पास्टर्स हज़रात को नहीं देना चाहिए या हमें नहीं करना चाहिए, हमें उनकी हेल्प नहीं करनी चाहिए, लेकिन हमें देना चाहिए, क्योंकि अंजील की मुनादी के लिए,
غریبوں کی ہیلپ کے لیے، خدا کے ذخیرہ خانہ کے لیے، یہ ساری چیزوں کے لیے ہمیں پیسہ دینا چاہیے، تاکہ خداوند کا کام جو ہے وہ بھی خوش اسلوبی سے سر انجام پائے اور خدا کی خدمت کرنے والوں کی ضروریات بھی پوری ہوں۔ آگے 9 آیت میں وہ کہتا ہے کہ چنانچہ لکھا ہے کہ اس نے بکھیرا ہے، اس نے کنگالوں کو دیا ہے، اس کی راست بازی ابد تک برقرار باقی رہے گی۔ یہاں پر یہ دیکھو کہ خدا کیا کرتا ہے، خدا بکھیرتا ہے، یعنی کہ ہم سب جو اس دنیا میں رہ رہے ہیں اور جو ہم چن رہے ہیں، ہم اپنے حصے کے دانے چن رہے ہیں، ہم اپنے حصے کا اناج لیتے ہیں، ہم اپنے حصے کا کھا رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے وہ کس نے بکھیرا ہوا ہے؟ وہ خدا نے ہمارے لیے بکھیرا ہوا ہے، ہم اس کو حاصل کرتے ہیں۔ اس نے کنگالوں کو دیا، یعنی خدا کس لیے ہمیں دیتا ہے کہ ہم دوسروں کو دے سکیں، اور خدا ہمارے وسیلوں سے دوسروں کی ضرورت بھی پوری کرتا ہے، اور خدا ان کو بھی دیتا ہے جو غریب اور جو محتاج ہیں، جو محنت کرتے ہیں، وہ خود اپنے لیے بھی چنتے ہیں، اور خدا نے ہمیں بھی دیا کہ ہم ان کے لیے بھی جو ہے وہ پورا کر سکیں، اور اس کی راست بازی ابد تک باقی رہے گی۔ پس جو بونے والے کے لیے بیج اور کھانے کے لیے روٹی بہم پہنچاتا ہے، وہی تمہارے لیے بیج بہم پہنچائے گا اور اس میں ترقی دے گا، اور تمہاری راست بازی کے پھلوں کو بڑھائے گا، اور تم ہر چیز کو افراط سے پا کر سب طرح کی سخاوت کرو گے، جو ہمارے وسیلہ سے خدا کی شکر گزاری کا باعث ہوتی ہے۔ میں نے آپ سے پہلے کہا ہے کہ ہمیں خوشی سے لاچاری سے نہیں، خوشی سے جو ہے ہمیں دینا ہے، جو ہم نے حصہ مقرر کیا ہے وہ ہمیں خداوند کی حضوری میں لے کر آنا ہے، کیونکہ جو ہمیں روٹی دیتا ہے، جو ہمیں بیج بونے کے لیے مہیا کرتا ہے، جو ہمیں سب کچھ دیتا ہے، کیونکہ جو کچھ پیسہ یا کمائی یا جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ خدا کی طرف سے ہے، وہ ہمارا نہیں ہے، خدا نے بکھیرا ہوا ہے اور ہم اس کو چنتے ہیں۔ تو خدا کیا کرے گا کہ خدا اس میں ترقی دے گا اور ہماری راست بازی کے پھلوں کو بڑھائے گا، یعنی ہماری نیکی کو، ہمارے کاموں کو، ہمارے اندر جو پھل ہیں وہ اور زیادہ بڑھتے جائیں گے، اور خدا ہمیں بلیس کرے گا اور ہمیں ہر چیز کثرت سے ملے گی، تاکہ ہم سخاوت کر سکیں، اور جس کے وسیلہ سے جو ہے ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ آگے وہ یہ بات کرتے ہیں کیونکہ اس خدمت کے انجام دینے سے نہ صرف مقدسوں کی احتیاجیں رفع ہوتی ہیں، بلکہ بہت لوگوں کی طرف سے خدا کی بڑی شکر گزاری ہوتی ہے۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہم جتنا بھی خدا ان کے گھر میں لے کر آتے ہیں، وہ ان خادمین کے لیے ہوتا ہے جو اس کی خدمت کرتے ہیں، تاکہ ان کی ضروریات بھی پوری ہو سکیں، اور خداوند کی ہم شکر گزاری بھی کر سکیں، اور اس پیسے میں سے ہم نیکی کے کام بھی کر سکیں، جیسے ہم بہت سارے کام سر انجام دیتے ہیں، جیسے بچوں کی ایجوکیشن ہے، بیواؤں کی جو ہے وہ داد رسی ہے، یتیموں کا خیال رکھنا، بیواؤں کا خیال رکھنا، یہ ساری چیزیں ہیں، اور یہ سارے کام چرچ کی طرف سے سر انجام دیے جاتے ہیں۔ چرچ کی رسپانسبلٹی ہے، چرچ کی رسپانسبلٹی صرف یہ نہیں ہے کہ وہ جو ہے مطلب لوگ ان کو دیکی دیتے رہیں، پیسے دیتے رہیں، چندہ دیتے رہیں، اور وہ اپنے اثاثہ جات اور اپنے بچوں کے اثاثہ جات بنانے میں لگے رہیں، لیکن کلیسیا غریب سے غریب ہوتی جائے اور کلیسیا بھوکی سوئے، تو یہ خدمت نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم وہ اس پیسے میں دیانتدار نہیں ہیں، اس کا مطلب ہے کہ ہم اس پیسے میں ایماندار نہیں ہیں۔ تو میرے عزیزو، ہمارے خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں خداوند کے گھر میں لے کر آنا ہے، ہو سکتا ہے وہ دیکی سے بھی زیادہ ہو، لیکن دیکی کی جو باؤنڈیشن ہے اس سے ہمیں باہر آ کر سوچنا ہے کہ ہمیں لوگوں پر یہ جو ہم سخت قانون ہے ہم ان پر نہ لاگو کریں، کیونکہ ایک غریب جو نہیں دے سکتا، ایک غریب جو نہیں لا سکتا، وہ اپنے آپ کو اپنے دل میں ملامت کرتا ہے، وہ اپنے آپ کو مجرم ٹھہراتا ہے کہ شاید میں اس قابل نہیں ہوں، شاید میں گناہ کر رہا ہوں، شاید میں خدا کے حضوری میں پورا چندہ نہیں دے رہا، میں پوری دیکی نہیں لے کر آ رہا، اور وہ اپنے دل میں بڑا ہی دکھ اور افسوس محسوس کرتا ہے، اپنے آپ کو مجرم ٹھہراتا ہے۔ ہمیں جو ہے ان چیزوں سے اپنے لوگوں کو آزاد کرنا ہے، ہمیں ان کو یہ کہنا ہے کہ آپ کی دل کی خوشی ہے، جتنا آپ خداوند کے لیے دے سکتے ہو، اپنی نیک کمائی میں سے آپ خداوند کے لیے لے کر آئیں، کیونکہ جتنا ہم دیتے ہیں ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں، اور اس بات سے ہم یہ اظہار کرتے ہیں کہ یہ جو کچھ ہمارا ہے وہ میرا نہیں، میرے خدا کا ہے جس نے مجھے دیا ہے،
जिसने मुझे ब्लेस किया है, जिसने मुझे यहाँ पर खड़ा किया है ताकि मैं दूसरों की तरफ देख सकूं, मैं दूसरों की हेल्प कर सकूं, मैं दूसरों को दे सकूं और मैं उसकी खिदमत के लिए दे सकूं। तो मेरे अजीजों, हमें जो है ये बात जो है ये ज़हन में रखनी है कि हम मसीही लोग जो हैं, दैयिकी जो है हमारे ऊपर वो नहीं है, लेकिन दैयिकी का मतलब 10वां हिस्सा है। लेकिन शुक्रगुज़ारी देना, नज़राना खुदा उनके ज़ुरी में लेकर आना और अपनी कमाई के हिस्से में से कुछ हिस्सा जो हमने मुकर्रर किया है, वो लेकर आना हमारे लिए वाजिब है, हमारे लिए ज़रूरी है कि हम खुदावंद के लिए ज़रूर निकालें, खुदावंद की खिदमत के लिए निकालें और खुदावंद के लोगों की खिदमत उस पैसे से हम कर सकें। और जब हम दयानतदार होते हैं, जब हम थोड़े में दयानतदार हैं, तो खुदा हमें ज़्यादा का मुख्तार करेगा। मेरे अजीजों, हमारे यहाँ पर हम बहुत सारे पास्टर्स हजरात हम यहाँ पर देखते हैं इन मुल्कों में ज्यादातर पास्टर्स हजरात जो हैं उन या तो वो जॉब करते हैं यहाँ पर या फिर वो जो हैं उनके साइड बिजनेसेस हैं, उन्होंने अपने अपने बिजनेस कायम किए हुए हैं यहाँ पर, जिससे वो जो है वो पैसा अपनी जरूरियात पूरी करते हैं, दूसरों की भी करते हैं और दुनिया में जो है वो सफर करते हैं, दूसरों को देते हैं और जो है दूसरों की मदद करते हैं और खुद खिदमत भी करते हैं। मतलब अगर हम हजरात जो हैं इस तरह से हम करें, बिजनेसेस बनाएं या ऐसे मौके हम दूसरों के लिए मुहैया करें, दूसरों को, उससे हम ये है कि हम दूसरों को जॉब्स दिला सकते हैं, हम दूसरों की भी खिदमत कर सकते हैं, हम दूसरों को भी हम जो है वो अपलिफ्ट कर सकते हैं। यानी हम अपनी कलीसिया में, अपनी सोसाइटी में हम ऐसी ऐसे प्लानिंग, ऐसे मंसूबे बनाएं जो दूसरों की भलाई के लिए हों, जो दूसरों को भी अपलिफ्ट करने के लिए हों, जो दूसरों की मदद करने के लिए भी हों और साथ साथ खुदा की खिदमत का काम भी जो है वो जारी रहे, ताकि हम दोनों कर सके। क्योंकि खुदा यीशु मसीह दुनिया में रूहानी शिफा के साथ साथ जिस्मानी शिफा, माशरती शिफा, माशी शिफा, सारी चीजों के लिए खुदा यीशु मसीह ने कुर्बानी दी थी और खुदा यीशु मसीह इसीलिए आए थे, सिर्फ एक चीज के लिए नहीं आए थे। तो मेरे अजीजों, हमें इस बात को ज़हन में रखना है कि हमें खुदावंद के लिए निकालना है, हमें देने वाला बनना है, लेने वाला नहीं। तो थोड़ा थोड़ा मिलकर बहुत हो जाता है, जब हम सब मिलकर थोड़ा थोड़ा इकट्ठा करेंगे तो बहुत कुछ हो जाता है। खुदावंद हम सबको इस कलाम के वसीला से बरकत दे, आमीन। आइए अब हम दुआ करेंगे।